बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के लेक्चर में हम 8वीं इंतहाई अहम दरख्वास्त कॉलेज के प्रिंसिपल के नाम कैरेक्टर सर्टिफिकेट के हुसूल की दरख्वास्त बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी इम्पोर्टेंट, बड़ी अहम दरख्वास्त है। जैसा कि आपके इल्म में है कि मेरे इसी यूट्यूब चैनल पर आप प्लेलिस्ट में जाएं तो वहाँ पर आपको दरख्वास्त के उसूल व ज़वाबित और उसके तरीक़ाकार पर पूरा एक लेक्चर मिलेगा। वो तलबा और तालिबात जो पहली दफ़ा दरख्वास्त पर मेरा लेक्चर ले रहे हैं वो मेरे उस लेक्चर को ज़रूर सुनें। इस लेक्चर को पढ़ाते हुए, दरख्वास्त को पढ़ाते हुए भी मैं मुख्तसरन तरीक़ाकार मुकम्मल आपके सामने रखता जाऊँगा, जिसको सुनकर आप यकीनी तौर पर इस्तिफ़ादा कर सकेंगे। आइए बढ़ते हैं कि जब आपको ये दरख्वास्त आ जाए कि कॉलेज के प्रिंसिपल के नाम कैरेक्टर सर्टिफिकेट के उसूल की दरख्वास्त लिखें, तो आप उस दरख्वास्त को किस तरीके से लिखेंगे। सबसे पहले तो ये बात मद्देनज़र रखिए कि दरख्वास्त लिखते वक्त आपने दरख्वास्त को नए सफ़े से शुरू करना है। बोर्ड में लिखें, कॉलेज में लिखें, जहाँ पर भी लिखें, तो दरख्वास्त को नए सफ़े से शुरू करना है और आपने मार्जिन लाइन दाईं जानिब डबल मार्जिन लाइन लगानी है 605 के कट वाले मार्कर के साथ। जब आप ये दरख्वास्त में मार्जिन लाइन लिखते वक्त मार्जिन लाइन सफ़े पर दाईं जानिब लगा लेंगे, तो उसके बाद आपने दरख्वास्त में जो पहली लाइन लिखनी है उसके साथ आपने मार्जिन लाइन से 2-3 लफ्ज़ों की जगह छोड़कर फिर आपने पहली लाइन लिखनी है बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, आगे कॉमा, गवर्नमेंट कॉलेज अलिफ बे जीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, बहुत सारे बच्चे पैटर्न लिखते हुए गलती करते हैं और बाद में वो ये समझते हैं कि हम तो बोर्ड में बहुत अच्छी लिख के आए थे मगर फिर नंबर क्यों नहीं आए। तो उसकी वजह यही होती है कि हम खाका दुरुस्त अंदाज में वहाँ पर लिख कर नहीं आते। लिहाजा जिस तरीके से आपके सामने लिखा गया है इसी को इसी तरीके से लिखिए। और अगली जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अभी वो तलबा और तालिबात जिन्होंने कॉपी पेन नहीं उठाया इस दरख्वास्त को लिखने के लिए, सिर्फ सुन रहे हैं, उनसे ये मैं कहूँगा कि हर सूरत अपने सामने कॉपी पेन निकालिए और कॉपी पेन पर जो जो मैं बताता जा रहा हूँ, जिस तरीके से आपके सामने लिखा हुआ है, आप इसी को इसी तरीके से अपने पेज पर उतारिए, क्योंकि बोर्ड में आपने जाके लिखना है, वहाँ कोई सुनाना नहीं है। इसलिए जितना लिखने की प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा और चीज़ें याद होंगी और आपके पैटर्न, तरीक़ाकार, आपके खाकाजात दुरुस्त होंगे। इसलिए बेटा कॉपी पेन निकाल लीजिए और लिखिए। मार्जिन लाइन से 2-3 लफ्ज़ों की जगह छोड़कर आपने लिखना है बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, कॉमा, गवर्नमेंट कॉलेज अलिफ बे जीम। फिर आप आ जाएंगे दूसरी लाइन में, तो जहाँ से आपने पहली लाइन शुरू की थी वहीं से ही आपने नीचे से दूसरी लाइन शुरू करके हेडिंग देनी है उन्वान। उसके बाद आपने राब्ता की अलामत लगानी है। राब्ता की अलामत लगाने के बाद आपने वो उन्वान देना है जिस उन्वान पर आप प्रिंसिपल को दरख्वास्त लिख रहे हैं। क्या उन्वान है? दरख्वास्त बराए हुसूल कैरेक्टर सर्टिफिकेट, या आप इसका उन्वान यूँ भी लिख सकते हैं कैरेक्टर सर्टिफिकेट के हुसूल की दरख्वास्त। तो दोनों तरीक़ों से आप इसका उन्वान बना सकते हैं। जब आप इसका उन्वान बना लेंगे तो उन्वान को अंडरलाइन करना ज़रूरी है। आप उन्वान को अंडरलाइन करेंगे, यूँ आपकी पहली 2 लाइन्स कंप्लीट होंगी और जब आप तीसरी लाइन पे आएंगे तो तीसरी लाइन का आगाज़ भी हम वहीं से करेंगे जहाँ से पहली लाइन का हुआ, दूसरी का हुआ, वहीं से ही आपने तीसरी लाइन की इब्तिदा करनी है। और जनाब आली लिखना है, ये जनाब आली आपने दरमियान में नहीं लिखना, दाईं जानिब नहीं लिखना, बल्कि ये तीनों लाइनें जो दरख्वास्त की पहली तीनों लाइनें हैं वो आपने तरतीब से एक जैसी ही लिखनी है और वहीं से ही तीनों का इक्वली आपने स्टार्ट लेना है, एक ही जगह से आगाज़ करना है। जनाब आली लिखेंगे, उसके बाद आप निदाइया की अलामत लगाएंगे। जनाब आला नहीं लिखना, आला नहीं लिखना, कोई और नहीं लिखना, जो आपके सामने लिखा हुआ है यही इसी अंदाज में लिखना है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात,
یہ تو آپ کی ابتدا ہو گئی۔ اب بڑھتے ہیں کہ اس کے اندر آپ مواد کیا لکھیں گے۔ تو مواد ہے کہ مؤدبانہ التماس ہے کہ میں گزشتہ 2 سال تک آپ کے زیر سایہ کالج میں زیر تعلیم رہا ہوں۔ آپ اپنے کالج سے کریکٹر سرٹیفکیٹ حصول کی درخواست لکھ رہے ہیں۔ مؤدبانہ التماس ہے کہ میں گزشتہ 2 سال تک آپ کے زیر سایہ کالج میں زیر تعلیم رہا ہوں۔ میں نے ایف ایس سی کا امتحان 2018 میں دیا تھا۔ میرے کالج کا رول نمبر 123 اور بورڈ کا رول نمبر 22,450 تھا۔ میرا شمار کالج کے بہترین طلباء میں ہوتا تھا۔ کالج میں میرا تعلیمی ریکارڈ بھی شاندار رہا۔ میں ہم نصابی سرگرمیوں میں بھی حصہ لیتا رہا اور بین الکلیاتی مقابلہ جات میں کالج کی نمائندگی کر کے کالج کا نام بھی روشن کرتا رہا۔ میں دونوں سال کل پاکستان تقریری مقابلہ میں شرکت کی اور گولڈ میڈل حاصل کیے۔ یہاں پر آپ میں کے بعد نے کا بھی لفظ لکھ لیں گے۔ میں نے دونوں سال کل پاکستان تقریری مقابلہ میں شرکت کی اور گولڈ میڈل حاصل کیے۔ اس کے علاوہ میں کالج میگزین کا مدیر بھی رہا۔ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کی طرف سے ہونے والے مقابلہ حسن قراءت میں بھی تیسرے نمبر پر رہا۔ اس کے علاوہ میں کالج میں فٹ بال ٹیم کا کپتان بھی رہا۔ میرے تمام اساتذہ کرام میرے تعلیمی ریکارڈ، عمدہ کردار اور مؤدبانہ رویے کی وجہ سے مجھ سے خصوصی شفقت فرماتے رہے۔ آپ مجھے مندرجہ بالا قوائف کی روشنی میں کریکٹر سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا حکم جاری فرمائیں۔ میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں گا۔ اسناد کی نقول اور شناختی کارڈ کی نقل درخواست کے ساتھ منسلک ہے۔ آپ کی عین نوازش ہوگی۔ عزیز طلباء و طالبات، یہ وہ درخواست کا متن ہے، یہ وہ درمیانی ٹیکسٹ ہے، یہ وہ مواد ہے جو آپ نے اس کے اندر لکھنا ہے۔ اس کو آپ لکھ لیجئے، اپنے پاس نوٹ کر لیجئے۔ یہی درخواست اگر آپ لکھ کر آتے ہیں تو یہ مواد آپ کا 100% درست ہوگا۔ یاد رکھیے، یہ بورڈ کے پوائنٹ آف ویو سے بڑی امپورٹنٹ درخواست ہے۔ پہلے بھی کئی مرتبہ یہ درخواست بورڈ میں آ چکی ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، جب آپ یہ مواد لکھ لیں گے تو اس کے بعد آپ اگلی لائن پر آپ انتہائی دائیں جانب مارجن لائن کے بالکل ساتھ آپ تاریخ لکھیں گے، اور یہ تاریخ آپ نے اسی انداز میں لکھنی ہے جس انداز میں آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے۔ تاریخ کی ہیڈنگ نہیں دینی، بلکہ ایسے لکھ دینا ہے 16 سپٹمبر، یعنی 16 ستمبر۔ یہ 16 کے بعد آپ فل سٹاپ، 16 ستمبر 2021 آگے عیسوی۔ تو یہ آپ نے یہی درخواست میں جو تاریخ لکھی ہوئی ہے آپ یہی بورڈ میں بھی لکھ سکتے ہیں، جہاں چاہیں یہی لکھ سکتے ہیں۔ ضرورت نہیں ہے کہ آپ اسی دن ہی کی تاریخ لکھیں جس دن آپ پیپر دے رہے ہیں۔ دائیں جانب آپ اگلی لائن پہ دائیں جانب یہ لکھیں گے، اور اسی لائن میں ہی بائیں جانب آپ درخواست گزار لکھیں گے، درخواست گزار۔ اور اس کے بعد اگلی لائن پر درخواست گزار لکھ لینے کے بعد آپ اگلی لائن پر کیا کریں گے کہ اگلی لائن پر آپ جو ہے وہ آپ کا تابع فرما الف ب جیم، آپ کا تابع فرما الف ب جیم، آپ اس طریقے سے یہ اپنی درخواست جو ہے وہ مکمل کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو درخواست کا جو سارا پیٹرن ہے وہ اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ یہ آپ کے سامنے مکمل ایک پیٹرن ہے جس کے مطابق آپ نے درخواست لکھنی ہے، یعنی آپ نے اینڈ جو ہے وہ آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے، درخواست گزار آپ کا تابع فرما الف ب جیم۔ عزیز طلباء و طالبات، اسی کے ساتھ ہی آج کے لیکچر کو ختم کرتے ہیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے لیکچر میں۔ جن طلباء اور طالبات نے میرے اس یوٹیوب چینل انعام مصطفی کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا وہ ضرور کر لیجئے، تاکہ آپ کو آنے والے دنوں میں اردو کے لیکچر اسی طریقے سے بہتر انداز میں ملتے رہیں۔ اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔
آپ سے ملاقات ہوگی اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔